अच्छा खैरियत, बहुत दिन के बाद मुलाकात हो रही है। हाँ मियाँ, सब बढ़िया है शायान। अपनी बताओ। हमारी भी सब ठीक ही है। कहा हुआ हिले नहीं आ रहे आजकल। अम्मा, हमारे लड़कों की शादी है, वही सब काम में हम फंसे रहते हैं, इनको मौका ही नहीं मिल पाते। वही खातिर आए रहे तोरे लग कि थोड़ा सा वही ताल्लुक से तेरे पास आए रहे। शादी खातिर पहले तो हम थोड़ा बलुआ कर रहे हैं। शादी वलीमे में आवे के है, सुबह से रह के खाए के खियावे के है। जरूरिया से यो भूलियो मत। और दूसरा एक काम रहा तुझसे। क्या काम है बताओ, तुझे लिए तो जान भी आती है। आमा, हाजी साहब अभी तक बारात उरात का बलुआ नहीं किए हैं और दूसरे दिन रह हुआ है। हमरे 200 मेहमान हैं जो हमसे बार बार पूछ रहे हैं कि कामरान भाई बारात में कब चलना है। हमें समझ में नहीं आ रहा है कुछ कि क्या जवाब दें। हमें लग रहा है हाजी साहब भुला देना है बारात का बलुआ करना है, और उनके इतने जैसा हो गया है, मुलाकात कर लिया है तो पता चल जाएगा। कामरान भाई, कहा तुम इधर फालतू काम में पड़े हो। सादगी से अपने लड़का का मस्जिद में निकाह काहे नहीं कर देते हो, जबकि शरीयत में बारात का कोई तस्वुर ही नहीं है। और ये बारात की आने में बहुत सी खराबी भी है। और तोरे होए वाले समझी जनाब हाजी तारिक कमाल साहब भी ये बारात के सख्त मुखालिफ है। वही से लगे तो बलुआ ना की नहीं है। अम्मा यार, शायान हम तोरे लग आए रहे कि तो हमरे संग चलियो, तो उल्टा हमें के समझावे लगे हो। हमराऊ बतिया समझो। हमराऊ अरमान है कि हमरे लड़के की खूब धूमधाम से बारात निकले, शादी हो। और हमारा लड़कों भी कहते हैं कि हमारी शादी हुई है तो खूब धूमधाम से बारात निकाले ने। और लोग क्या कही हैं कि कामरान भाई की कैसी शादी हो रही है यार, कुछ तो पता ही नहीं चल रहा है। ना तो गड्ढे गड्ढा बज रहा है, ना घोड़े घोड़ा दिख रहे हैं। ये सब बात छोड़ो, तो चलो हमने संग पहले आज ही सकती है। आमान ये तू समझे तो नहीं, बतिया काहे नहीं तू समझ रहे हो। चलो चलो तो सही पहले। चलो मियां। सलाम अलैकुम हाजी साहब। वालेकुम अस्सलाम। और सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताओ। ये सब बढ़िया है, कैसे आना हुआ? असल में हाजी साहब शादी का बस 2 दिन रह गए है और अभी तक बारात का बलुआ नहीं हुआ है। कामरान भाई बहुत परेशान है। एक तरह सोच रहे हैं कहीं हाजी साहब भूल नहीं गए, उनके घर को मेहमान है। और एक तरह उनसे पूछ रहे हैं कामरान भाई चले गए हैं, कामरान भाई को जवाब नहीं दे पा रहे हैं। बताओ कैसे कहो ये। अच्छा कामरान भाई, हमें ये बताओ, दूसरे मेहमान तो रहे कि हमरे? हाँ हाजी साहब, जाहिर सी बात है हमरे मेहमान हैं। तो इनके खाए का इंतजाम पूरे करिए हो कि हम करे नहीं, हमरे गले खाए मरोगे। और रह गई बात बारात की, तो बारात में इस्लाम में बारात को नहीं तो पूरे नहीं है, बारात का तो नहीं बराबर। अम्मा हाजी साहब, तू तो ऐसा कह रहे हो, मगर हम एक साहब से सुना रहा कि वो कहन कि बारात निकालना हदीस कुरान से साबित नहीं है, तो मगर बारात ना निकालना यो भी तो हदीस कुरान से साबित नहीं है। और दूसरी बात है कि हमारा बहुत अरमान है कि हमारे लड़के की खूब धूमधाम से बारात निकले, और हमारा लड़का भी कह रहा है कि हमारी शादी हुई है तो हम बारात निकाले ने। अगर आखिर वो क्या कही है कि हमारे बाप दादा तो बारात निकाले रहे, हमारा मेंबर वो कहा आवा तो कहा सब लोग रोके लगा हमें, देखा तू क्या जवाब दी तो? इसी बात है। हाँ जी साहब, इसे ही बतिया है। तो इसका जवाब तुमको नहीं मौलाना मुफ्ती आतिफ साहब है, मदरसा तालिबों को पढ़ने चलो उन्हीं के पास चला जाए। चलो तब। कौन सा इतना बड़ा कुरान तक ध्यान नहीं रहे। हम लोग के घर में इतना छोटा है कुरान, में लगा तो तौरेत है। हमरे तो लगे तो जी साहब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़बूर है, इतनी बड़ी सी है, वो पूरा डिस्वॉश का हुआ है ना। या तो कोई ये हिंदू फोटो के लिए बड़ी सी किताब है, तो कुछ चलो मौलवी साहब से पूछिए। चलो
السلام علیکم السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی کون سی کتاب پڑھنا؟ ہمیں لگے تھے توریت ہے, ان کے لگے تھے زبور ہے, اور ان کے لگے تھے انجیل ہے. تمہیں بتاؤ کون سی کتاب؟ کوئی نہیں توریت ہے, نہ زبور ہے, نہ انجیل ہے. یہ صحیح بخاری, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی کتاب صحیح بخاری. اچھا بات چھوڑیے, بتائیے کیسے آنا ہے؟ مجھے اب ایک تو مسئلہ رہا ہوگا, حل ہم نہیں کر پا لیں, وہی کے لیے تمہیں پتہ ہوگا. ہاں مسئلہ ہاں مفتی صاحب, ہمیں لڑکے کی شادی ہے. اب ہم سوچے تھے کہ ہمارے لڑکے کی شادی ہو تو کچھ دھوم دھام سے ہو. ہمارا بہت ارمان ہے کہ اپنے لڑکے کی شادی کچھ دھوم دھام سے کریں. اتنا لوگ محنت کیا جاتے, کام آ رہے کیا ہے, پیسہ جو آوے تھے وہ کہاں ہوئی ہے. لڑکن کی شادی ہو تو ہم لوگ خوب دھوم دھام سے کیا جائے, یہی سب خطرہ کیا ہے محنت. مگر حاجی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بارات ہم بلیپے نہیں کر رہے ہیں. ان سے کہو کہ ان کے تھوڑا سمجھاؤ, ہم بہت سمجھاؤ, سمجھے میں نہیں آ رہا ان کے, تو سمجھائیے شاید سمجھ میں آ جائے. ان سے کہو کہ ہمارے ارمان کی تو لاج رکھ دے کم سے کم. بارات بار بار تو نکلتی نہیں, ایک بار نہیں نکلتی. اور حاجی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسلام میں بارات کا بھی نام و نشان نہیں ہے. کیا یہ صحیح بات ہے؟ حاجی تاریخ کمال صاحب ٹھیک تو کہہ رہے ہیں. تقریباً اسلام میں بارات کا کوئی تصور نہیں ہے. یہ ایک بیجا رسم ہے. اس کی آڑ میں بہت سی قبولیات ہو رہی ہیں اور بہت سے گناہ کے کام ہو رہے ہیں. مثلاً بارات میں آتش بازیاں ہو رہی ہیں, مسجدوں میں اذان اور نماز ہو رہی ہوتی ہیں, اور بارات نکل رہی ہوتی ہے. اس کی وجہ سے اذان و نماز میں خلل پیدا ہوتا ہے, اور بہت سے حضرات نماز چھوڑ کر بارات میں شرکت کرتے ہیں. اور بارات جب دروازے پر پہنچتی ہے تو مرد عورت کا اختلاط ہوتا ہے اور بے پردگی کا ایک سیلاب ہوتا ہے. اس کی اسلام میں قطعاً اجازت نہیں ہے. اور جب بارات میں بے شمار خرابیاں ہیں تو اس کا ختم کر دینا واجب ہے. بلکہ میں تو خالد کمال صاحب کو یہی مشورہ دوں گا کہ یہ لڑکی والے ہیں اپنے حساب سے کھانے کا انتظام ہی ختم کر دیں. اور جب آپ کھانے کا انتظام ختم کر دیں گے تو لوگوں کو یہ اعتراض کرنے کا حق نہ ہوگا کہ زمانے کو بلا کر کھلایا اور اپنے نئے ہونے والے داماد کو وہاں بارات کے بلا کر نہیں کھلایا. تو جو آپ کی رقم بچ جائے اس کو صحیح کام میں استعمال کر لیں. مثلاً مسجد مدرسہ وغیرہ میں چندے دے دیں, یا غریبوں کی شادی کرا دیں, یا غریبوں میں تقسیم کر دیں وغیرہ وغیرہ. امید ہے کہ آپ دنوں کو میری بات سمجھ آ گئی. ہاں مولی صاحب, وہ تو بہت بڑھیا مطلب سمجھا, میرا تو دل خوش ہوا. اور ہم تو سوچے تھے کہ تھوڑا بھی کھانا کر لیں, اب وہ ختم کر دیں. اور جو پیسہ بچی ہے وہ مسجد مدرسے میں چندہ سیکھ لیں اور غریب کی مدد کریں. تھوڑی بات بہت اچھی لگی ہمیں, تو جو بتائے ہمیں تو آنکھ کھل گئی میاں. اب ہم اپنے لڑکے کی شادی وہ سادگی کے ساتھ کریں, نہ تو کوئی بارات نہ دیکھے, نہ تو زیادہ خرچہ ہو جائے. کریں کی شادی مسجد میں کریں, سادگی کے ساتھ کریں, اور نکاح مسجد میں کرا دینا, اور گھر کی عورتوں کی بیچ کے گھر بدائی لے لینا, اور نکاح تو اچھا. اور پیسہ ویسا بچیے ہو کہ ہم صحیح کام ہم لوگ بھی جا کے اجازت دی. سلام.